तब देख रहे थे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने मूरत को पकड़ा, खेल के अंदाज में उसे हिलाया और ज़ोर से ज़मीन पर दे मारा। अब ये एक ऐसा मंजर था कि जिसे देखकर हज़रत आसिया खौफज़दा हो गई। सब लौंडियाँ और ग़ुलाम सजदे में गिर गए। फ़िरौन के गैज़ व ग़ज़ब की इंतहा न रही। उसने हज़रत आसिया को बुलाकर कहा कि इस गुस्ताखी की सज़ा जानती हो? हज़रत आसिया ने कहा, ये मुख्तलिफ़ फ़ितरत का बच्चा है, खेलने के लिए जो चीज़ भी इसके हाथ में आती है उसे देखता है और नीचे पटक के तोड़ देता है। यह आपका गुस्ताख क्यों कर होगा? फ़िरौन ने तमाम लौंडियों और ग़ुलामों को इकट्ठा किया और गवाही ली कि क्या आसिया सच कह रही हैं? ये वाकई मुख्तलिफ़ फ़ितरत का बच्चा है, ये वाकई हर चीज़ ज़मीन पर पटक देता है। सब ने गवाही दी। फ़िरौन ने इन्हें इस बात पर माफ़ कर दिया। चंद माह के बाद हज़रत मूसा खेल रहे थे। फ़िरौन को न जाने क्यों प्यार आ गया। उसने उन्हें गोद में लिया कि उसे प्यार कर सकें। उसी वक्त हज़रत मूसा ने इनकी दाढ़ी पकड़ ली। अब उनकी गिरफ्त इस कदर सख्त थी कि हज़रत मूसा की गिरफ्त इतनी सख्त थी कि फ़िरौन की चीखें निकल गईं। सब उसकी तरफ दौड़ पड़े। हज़रत आसिया भी बहुत हैरत ज़दा थीं और डर गईं। उन्होंने तेज़ी से बढ़कर इनकी गिरफ्त से, हज़रत मूसा की गिरफ्त से दाढ़ी छुड़ाई। फ़िरौन के गुस्सा की इंतहा न रही और उसने हज़रत आसिया से कहा कि तुम आसिया देख रही हो, मुसलसल बुरे बुरे शुगुन सामने आ रहे हैं। हमें शक है कि जिस बच्चे को मरवाने के लिए हमने हज़ारों बच्चों का खून कर दिया है, कहीं ये वही बच्चा तो नहीं जो मेरे लिए, इस ममलिकत के लिए तबाही का बायस हो। हज़रत आसिया ने फ़िरौन का गुस्सा कम करने को कहा, दरअसल आपकी दाढ़ी मुश्क से और अबरक से आरास्ता थी, इसलिए बच्चा आपकी तरफ अट्रैक्ट हुआ और इसने, मासूम ने आपकी दाढ़ी पकड़ ली। लेकिन फ़िरौन के दिल में शक घर कर चुका था। अब उसने कहा, हो ना हो, मेरा दिल कहता है कि मैं खुद अपने दुश्मन को अपने घर में पाल रहा हूँ और इस ख्याल को हम कभी भी नज़रअंदाज नहीं कर सकते कि ये बनु इसराइल का ही लड़का है, लिहाजा अब हम इसे कत्ल करके ही रहेंगे। उस वक्त हज़रत आसिया बुरी तरह परेशान हो गई कि किस तरह से हज़रत मूसा को बचाएं। तो उन्होंने एक तरकीब निकाली। कहने लगी, ठीक है, बेशक अगर वो आपका दुश्मन है तो आप इसे कत्ल कर दीजिए, लेकिन आप पहले आजमा तो लीजिए कि वो आपका दुश्मन ही है। मुझे यकीन है कि वो मासूम है। इसे आजमाने के लिए ऐसा करें कि एक अंगारा और एक हीरा दोनों इसके सामने रख दें। अगर ये बच्चा मासूम है और ये आपका दुश्मन नहीं है तो ये अंगारा उठा लेगा, और अगर ये बच्चा वाकई आपका दुश्मन है तो ये हीरा उठा लेगा। इस तरह से हज़रत आसिया ने हज़रत मूसा को एक बार और फ़िरौन के हाथों बचा लिया। फ़िरौन को ये तजवीज़ पसंद आ गई। उसने मजमा आम में इस आजमाइश का ऐलान कर दिया कि मैं आजमाना चाहता हूँ ये बच्चा मेरा दुश्मन है या नहीं। और मैदान में तमाम अराकीन सल्तनत जमा थे, तमाम वज़रा जमा थे। सब ने हाँ में हाँ मिलाई कि ठीक है, अभी दूध का दूध और पानी का पानी हुआ चाहता है। पर्दे के पीछे से हज़रत आसिया कनीज़ों के साथ मंजर देखते हुए दिल में दुआ कर रही थी, ए यूसुफ़ के रब, एलामत नाही ताकत वाले, मूसा की हिफाजत करना। मैंने तेरे भरोसे इतनी बड़ी आजमाइश की इजाज़त दे तो दी, लेकिन अब तू मेरा भरोसा भी रखना, मेरा मान भी रखना और मेरे मूसा को भी बचा लेना। उसी वक्त हज़रत मूसा के सामने खादिम एक तश्त में अंगारा और एक में हीरा लेकर आए। अब हीरा भी चमक रहा था और अंगारा भी सुर्ख था। सबकी नज़रें इन पर मरकूज़ थीं कि ये क्या करते हैं। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने पहले उस हीरे की तरफ हाथ बढ़ाया और 3 बार यही इरादा किया, लेकिन जिब्रील अलैहिस्सलाम ने इनका हाथ अंगारे पे रख दिया, जिसे उठाकर उन्होंने अपने मुंह में रख लिया और अगले ही लम्हे चीख पड़े। फ़िरौन को इनकी मासूमियत का सबूत मिल गया। हज़रत आसिया तसल्ली से, इत्मीनान से इनकी परवरिश करने लगीं। इसके बाद फिर ऐसा कोई वाक़या नहीं हुआ जिससे फ़िरौन मिस्र को इनकी ज़ात पर कभी कोई शक होता। हज़रत आसिया ने एक मेहरबान माँ की तरह इनकी परवरिश की। सामने होते तो मोहब्बत करती, दूर होते तो दुआएं करती। इनके लिए सबसे ज़्यादा तकलीफ़ दे वक्त वो था जब हज़रत मूसा को एक कत्ल के जुर्म में मुलव्वस होकर मिस्र से बाहर जाना पड़ा। उस वाक़या ने सिर्फ फ़िरौन को नहीं बल्कि दीगर अराकीन सल्तनत को भी इनका मुखालिफ बना दिया। हज़रत आसिया की नज़र में वो अब भी मासूम थे। वो इनकी हिमायत भी करती और इनके लिए दुआएं भी करती। यूं कई साल गुजर गए। तकरीबन 10 साल के बाद हज़रत मूसा मिस्र वापस लौटे, नबी बन के लौटे। हज़रत आसिया ने उनकी नबूवत का ऐलान भी सुना, कलीमुल्लाह होने का मनसब भी सुना।
اور جب ان پر یہ منصب کھلا تو انہوں نے بلا توقف مان لیا، گویا کہ حضرت آسیہ حضرت موسیٰ پر ایمان لے آئیں۔ حضرت آسیہ حضرت موسیٰ پر ایمان لانے والی پہلی ہستی تھی۔ فرعون کے لیے جہاں حضرت موسیٰ کی نبوت اور اللہ تعالیٰ کی وحدانیت ایک چیلنج تھا، وہاں حضرت آسیہ کا ان پر ایمان لانا اس کی خدائی کو جھٹلانے کے مترادف تھا۔ ایسے میں مصر میں بھرپور مخالفت ہوئی، معجزے طلب کیے گئے، جادوگروں کو ان کے مقابلے میں جمع کیا گیا۔ معجزہ اور جادو کا یہ عجیب و غریب مقابلہ بڑے اعلیٰ پیمانے پر ہوا۔ اس مقابلے کے بعد جب جادوگر ایمان لے آئے، وہاں حضرت آسیہ نے اپنے ایمان کا کھلم کھلا اعلان کر دیا، کہنے لگیں لا الہ الا اللہ موسیٰ کلیم اللہ۔ ان کا یہ نعرہ لگانا تھا، اونچی آواز سے بولی مصر کے معزز سرداروں تم سب سن لو، میں آج سر عام اس وحدہ لا شریک کے مالک حقیقی ہونے کا اعتراف کرتی ہوں۔ یہ سن کر فرعون آپے سے باہر ہو گیا۔ اسے تمام ایمان لانے والوں کے ہاتھ اور پاؤں کاٹنے اور پھانسی دینے کا حکم تو جاری کر ہی دیا تھا، حضرت آسیہ کے لیے اس نے بدترین سزا کا وقت مقرر کیا۔ اس نے کہا کہ میں اسے یہی سزا دوں گا، مگر اس وقت دوں گا جب پورا ملک اکٹھا ہو کے انہیں سزا لیتے ہوئے دیکھے۔ سزا کے مقررہ وقت پر جب شاہی ہرکارے انہیں لینے کے لیے آئے تو بہت دیر کے بعد لے کر آئے۔ فرعون نے سوال کیا کہ اتنی دیر کیوں ہوئی؟ تو جواب ملا خداوند یہ ملکہ نماز پڑھ رہی تھیں۔ فرعون چلایا اور کہنے لگا کہ اسے ملکہ مت کہو، اسے باغی عورت کہو۔ حضرت آسیہ کو جلتی تپتی زمین پر لٹایا گیا، جس سے جھلس کر وہ بے ساختہ کراہنے لگی۔ فرعون نے طنزاً کہا کہ موسیٰ کی ماں اب بھی مان جاؤ، راہ راست پر آ جاؤ، ہم تمہیں معاف کر دیں گے۔ وہ بولی میں راہ راست پا چکی ہوں۔ فرعون چڑ گیا اور بولا اس خود سر عورت کے ہاتھوں میں میخیں گاڑ دو، تاکہ اسے پتہ چلے کہ بغاوت اور خود سری کا انجام کیا ہوتا ہے۔ حکم کی تعمیل کی گئی، ایک بھاری ہتھوڑے سے ان کے ہاتھوں کو زمین پر رکھ کر اس پہ میخیں گاڑ دی گئیں۔ اس وقت بے ساختہ ان کی چیخیں نکل گئیں اور انہوں نے کہا لا الہ الا اللہ موسیٰ کلیم اللہ۔ اس کلمہ کو سننا تھا کہ فرعون پاگل ہو گیا اور چلا کر بولا اب اس عورت کے پیروں میں میخیں گاڑ دو۔ حکم کی پھر تعمیل ہوئی، بھاری ہتھوڑا پھر بلند ہوا اور حضرت آسیہ کی چیخیں بلند ہو گئیں، مگر لا الہ الا اللہ موسیٰ کلیم اللہ کا نعرہ پھر لگا گئیں۔ فرعون کو احساس شکست بری طرح سے ہوا، جس کو چھپانے کے لیے کہا کہ اب اس عورت کو بھاری پتھر سے مار دو۔ اب وہ نڈھال ہو چکی تھیں۔ فرعون کو لگا کہ شاید کلمہ پڑھنے کے قابل نہیں رہیں، تو طنزاً کہنے لگا موسیٰ کی ماں اپنے بیٹے کو دیکھنا چاہتی ہو کہ وہ کہاں ہے؟ وہ نقاہت سے بولی میری آنکھیں فاصلے کے باوجود بھی انہیں دیکھ رہی ہیں اور میں گواہی دیتی ہوں لا الہ الا اللہ موسیٰ کلیم اللہ۔ وہ یہ کلمہ پڑھتی رہیں اور گواہی دیتے دیتے شہید ہو گئیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دنیا کی چند بہترین عورتیں جو تمام عورتوں کی سردار ہوں گی جنت میں، ان کا تذکرہ کرتے ہوئے فرمایا کہ سب سے پہلے حضرت آسیہ ہوں گی، پھر حضرت مریم ہوں گی، پھر حضرت خدیجہ ہوں گی اور پھر حضرت فاطمہ ہوں گی۔ خود اللہ تعالیٰ نے سورہ تحریم کی آیت نمبر 11 میں فرمایا اور اہل ایمان کے معاملے میں اللہ فرعون کی بیوی کی مثال پیش کرتا ہے جب اس نے دعا کی کہ اے میرے رب میرے لیے جنت میں ایک گھر بنا دے اور مجھے فرعون اور اس کے عمل سے بچا لے اور ظالم قوم سے نجات دے۔ یہ سورہ تحریم کی آیت نمبر 11 ہے۔ عزیزان گرامی، آج کے دور میں ہمیں ذرا سی مشکل آتی ہے، ہم دوسروں کے کندھے پہ ڈال دیتے ہیں۔ ایمان کے لیے، اللہ تعالیٰ کی اطاعت کے لیے، اللہ کی فرما برداری کے لیے فرعون کے گھر میں، فرعون کے نکاح میں رہ کر بھی حضرت آسیہ اپنے ایمان سے نہیں ہٹی، اپنے رب کی اطاعت نہیں چھوڑی، اپنی محبت اللہ تعالیٰ سے اور اللہ کے رسول سے کم نہیں کی۔ تو یہ کس بات کا ثبوت ہے؟ یہ اللہ تعالیٰ کی محبت، یہ توحید کی گواہی، یہ اللہ کی خوشنودی، یہ اللہ کا کرم، یہ اللہ کی رحمت خاص لوگوں پر ہے اور ہم سب پر بھی ہو سکتی ہے اگر ہم خلوص نیت کے ساتھ کسی غرض و غایت کے بغیر اللہ کے ہونا چاہیں تو اللہ تعالیٰ ہمیں کہیں پر بھی رکھے اپنا بنا کے رکھ سکتا ہے۔ وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم۔